बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ हम शहरी आरिफ हमीद भट्टी, लाहौर और पाकिस्तान की मुख्तलिफ ख़बरों के साथ। नाज़रीन, पाकिस्तान में अदम इस्तेकाम के साथ बेचैनी, बेकरारी और लोगों में खौफ की अलामत छाई हुई है। एक तरफ हुकूमत इकानमी को बेहतर करने की बजाय मुल्क में अफरा तफरी और इंतकामी सियासत को इस हद तक अरूज पर ले जा रही है कि हर शख्स परेशान है। नौजवान मुल्क छोड़ने पर मजबूर हो चुके हैं। हर कोई यहाँ समझता है उसकी इज्जत और माल महफूज नहीं है। हुकूमत की इंतकामी कार्रवाइयों ने हुकूमत और दूसरी तरफ अदलिया में बज़ाहिर नज़र आने वाली कशीदगी ने अवाम में बेचैनी, बेकरारी पैदा कर दी। ऐसे में मुल्क में लोग एक खौफ की फिजा में जिंदा हैं। इन हालात में चंद रोज़ कबल साबक DGISI फैज़ हमीद साहब को तहवील में लिया गया था। गिरफ्तारी नहीं, लफ्ज़ तहवील इस्तेमाल किया गया है। और आज फिर मज़ीद 3 रिटायर्ड फौजी अफसरान, जिनमें 2 ब्रिगेडियर साहबान और 1 कर्नल साहब हैं, उन्हें फौज ने तहवील में ले लिया ISPR के मुताबिक। दूसरी तरफ ख्वाजा आसफ हर रोज़ नित नए शरारतें कर रहे हैं। कभी कहते हैं कि हमें कमर जवेद बाजवा कहते थे हमें एक्सटेंशन दो, कभी कहते थे फैज़ हमीद साहब कहते थे हमें एक्सटेंशन दो, और कभी कहते थे तीसरे शख्स का नाम लेते हैं। उनके इस किस्म के बयानात अदारों में बेचैनी और बेकरारी पैदा कर रहे हैं, क्योंकि याद रखें कि एस्टेब्लिशमेंट एक डिसिप्लिन फोर्स है और वहाँ नो का कंसेप्ट ही नहीं, वाई भी नहीं होता। वो मुल्क की हिफाजत और मुल्क की सलामती के लिए हर वक्त हर लम्हा अपनी जान और माल कुर्बान करने के लिए तैयार रहते हैं। ख्वाजा आसफ साहब जो वज़ीर दफ़ा हैं, उनके इस किस्म के बयानात के फ़लाँ आदमी कहता था हमें आर्मी चीफ लगाओ, फ़लाँ आदमी कहता था हमें लगाओ, और उस वक़्त की ये बातें बताते हैं जब नवाज शरीफ के पास हुकूमत ही नहीं थी, नवाज शरीफ वज़ीर आज़म ही नहीं थे, तो फिर वो नवाज शरीफ के पास कैसे आर्मी चीफ की डिमांड करते रहे कि मुझे लगाओ, जबकि वो थे ही नहीं। कभी कहते हैं 2019 को हमें ऑफर की गई, और बार बार वो साबक आर्मी चीफ कमर जवेद बाजवा के ससुर के घर का रेफरेंस देते हैं। दूसरी तरफ कमर जवेद बाजवा साहब के करीबी ज़राए का कहना है कि उन्होंने कभी एक्सटेंशन की ख्वाहिश नहीं की, ना जाने, लेकिन ख्वाजा आसफ के बयानात की वो तरदीद भी नहीं करते। लेकिन इन सारे इंतशार और खौफ की लामत करने के बाद भी जेल में, अडयाला जेल में बंद बानी PTI के अज़म और हौसला मजीद बुलंद होता चला जा रहा है। उन्होंने जनरल फैज़ हमीद की गिरफ्तारी को एस्टेब्लिशमेंट का इंटरनल मामला कहा है। उन्होंने कहा है तो हम तो खुद पहले दिन से ये कह रहे हैं कि 9 मई गलत हुआ, उसकी जुडिशल कमीशन बनाया जाए, CC फुटेज दिखाई जाए और जिम्मेदारों को सजा दी जाए। नाज़रीन, कोई भी सियासतदान हो, एहतजाज करना हक है, लेकिन हसास अदारे की अमलाक को नुकसान पहुँचाने का तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता, क्योंकि वो हमारा अदारा है, पाकिस्तान का अदारा है। तो इसका जुडिशल कमीशन बन के अगर फुटेज आ जाए CC और उन लोगों को सजा हो जाए, ताकि कोई इकदा तसव्वुर भी ना करे। पुरअमन एहतजाज तो हक है, लेकिन जलाओ घिराव का तो हक नहीं। इसी सिलसिले में बानी PTI इमरान खान ने अडयाला जेल में बंद, जहां उन पर रोज बरोज सख्ती की जा रही है, सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए वालअज़काफ़ लफ्ज़ों में कहा। उस गुफ्तगू से कबल जेल हुकाम ने बानी PTI को मीडिया से गुफ्तगू से रोक दिया। डिप्टी सुप्रीडेंट जेल और PTI की आपस में वहाँ मौजूद सहाफ़ियों के मुताबिक तलखी भी हुई, जिस पर बानी PTI ने जेल हुकाम को कहा मुझे ना रोको, ये ओपन कोर्ट है, ओपन अदालत है, और मुझे मीडिया से बात करने का आईनी और कानूनी हक है। आप मुझसे मेरे मावरा आइन अख्तियार हक नहीं छीन सकते। मैं जानता हूँ कि आप मजबूर हो, लेकिन IG जेल खाना जात अपने अख्तियार से तजावज़ करके एक जेल में बंद हवालाती के हकूक़ होते हैं। एक तो उनके साथ ज़्यादती की जा रही है, उन्हें तंग किया जा रहा है, लेकिन वो पाकिस्तान की आवाम को शऊर देने के लिए 1 साल से ज़्यादा अरसा हो गया जेल में है, और वो आखिरी दम तक पाकिस्तान में हकीकी जमहूरियत की
जंग के लिए जदोजहद जारी रखेंगे। उन्होंने कहा अच्छा है फौज ने इंटरनल एहतसाब कर रही है, अगर एहतसाब को कर ही रही है तो फिर सबका एहतसाब होना चाहिए कि अदम एतमाद साइफर केस सच था तो मेरे खिलाफ अदम एतमाद कैसे आया। मैं वजीर आजम था, किसके हुक्म पर पुलिस आई, किसके हुक्म पर प्रिजन मैन आई, किसके हुक्म पर अदालतें खुली। उन्होंने कहा एक दफ़ा अगर इसकी साफ शफाफ इंक्वायरी हो जाए और जो भी जिम्मेदार हो उसको सज़ा मिलनी चाहिए। इसी से पाकिस्तान में हकीकी जमहूरियत और मुस्तहकम पाकिस्तान की इब्तदा होगी। इमरान खान ने कहा ख्वाजा आसफ ने कहा है कि जनरल फैज़ का 9 मई के वाक़या से बराह रास्त रास्ता है। उन्होंने कहा सारा मामला तो मेरी गिरफ्तारी यानी कि इमरान खान की गिरफ्तारी से शुरू हुआ था और इसकी तफ्तीश क्यों नहीं की जा रही कि अगर 9 मई में जनरल फैज़ हमीद साहब ने करवाया है तो इसकी तहकीकात ज़रूर होनी चाहिए। यही हमारा मुतालबा है ताकि असल जिम्मेदार सामने आए। हमने कभी तशद्दुद की पुरअमन पुरतशद्दुद मज़ारों की मज़म्मत की है। उन्होंने कहा कि 9 मई दरअसल लंदन प्लान का ही हिस्सा था क्योंकि इनके जबर जुल्म और फसादियत के बाद मुस्लिम पाकिस्तान तरीके इंसाफ मजबूत से मजबूत तर होती जा रही थी। मुस्लिम लीग के खुद लोग छोड़कर पीटीआई की तरफ आ रहे थे कि उन्हें यकीन था कि बानी पीटीआई ईमानदार और मुल्क में लूट मार की सियासत की बजाय मुल्क को तरक्की के रास्ते पर ले जा रहा था। इसीलिए हमारे दौर में ग्रोथ रेट 6.5 था जो अब माइनस में आ चुका है। उन्होंने कहा लंदन प्लान का 9 मई हिस्सा था कि हमारी मकबूलियत कम की जाए। जिधर जिधर आग लगी है वहाँ की सीसी फुटेज गायब है। ये गायब करने वाले कौन हैं, क्यों गायब की गई? हम तो खुद जिम्मेदारों को सजा दिलवाना चाहते हैं। उन्होंने कहा सीसी फुटेज सामने लाएं और हमें कसूरवार साबित करें। अगर हम कानूनन कसूरवार हुए तो हम हर सजा के अपने लोगों को खुद सजा दिलाऊंगा। उन्होंने कहा जिसने मेरी गिरफ्तारी का हुक्म दिया था, मेरी इमरान खान की गिरफ्तारी का हुक्म दिया था आर्डर, ये वही साजिश में मुलव्वस है। मैं तो जेल में चले गया था, मुझे क्या पता। तो अगर 9 मई उन्होंने कहा कि फैज़ हमीद की साजिश थी तो फिर मेरी गिरफ्तारी का हुक्म किसने दिया, जिसे खुद सुप्रीम कोर्ट ने अगवा कहा, गैर कानूनी गिरफ्तारी कहा। गैर कानूनी गिरफ्तारी इमरान खान, उन्होंने कहा मुझे क्यों किया गया और वहां की भी फुटेज क्यों गायब की गई। उन्होंने कहा चीफ इलेक्शन कमिश्नर और चीफ जस्टिस पाकिस्तान और चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फरूक लंदन प्लान के हिस्से थे और इसकी बात अब ख्वाजा आसफ की बार बार गुफ्तगू से भी अब जाहिर होने लग पड़ी है। उन्होंने कहा काइज फाइज ईसा को फैजाबाद कमीशन और भुट्टो का केस याद आ गया, लेकिन हमारी पिटिशन नहीं सुन रहे। हम भी तो इंसाफ के तलबगार हैं, हम भी तो पाकिस्तानी हैं, हमें भी तो इसी सुप्रीम कोर्ट से इंसाफ चाहिए, इन्हीं हाई कोर्ट से चाहिए, अदालतों से चाहिए। ये पाकिस्तान की अदालतें हैं, हमारी पिटिशन क्यों नहीं सुन रहे। उन्होंने कहा इनका मसला ये है कि 8 फरवरी को पीटीआई इलेक्शन जीत गई, लेकिन इन्होंने अवाम का मैंडेट कबूल करने की बजाय जालसाजी का रास्ता अपनाया और फार्म 45 को 47 में जालसाजी की गई, जिसमें पतन रिपोर्ट में नवाज शरीफ की शिकस्त के वाज़िया सबूत सामने आ चुके हैं। उन्होंने इमरान खान के मुताबिक चीफ जस्टिस और इलेक्शन कमीशन अब फ्रॉड इलेक्शन को छुपा रहे हैं। उन्होंने कहा पिंडी के साबका कमिश्नर का एक एक बयान हकायक के मुताबिक है। एक एक बात उन्होंने ठीक कही थी, उस पर इंक्वायरी क्यों नहीं की जा रही, उन्हें गायब किसने किया। उन्होंने कहा पिंडी कमिश्नर ने एक एक राज अफशा कर दिया था, उसके बाद तो जिम्मेदारों को सजा मिलनी चाहिए। तो उन्होंने कहा ये चाहते हैं कि पीटीआई को महसूस रिश्ते मुस्लिम लीग नून चाहती है कि जो हारी हुई सीटों को जीते 47 में कि पाकिस्तान तरीके इंसाफ को सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के बावजूद महसूस रिश्ते ना मिले और आईनी तरमीम कर सकें ताकि इस मुल्क को अपनी गुलामी में रखें। अब ये तीसरी दफ़ा आइन शिकनी कर रहे हैं। पहले 90 रोज में उन्होंने इलेक्शन नहीं कराए, फिर अक्टूबर में इलेक्शन से भाग गए और अब तीसरी दफ़ा
آئینی ترمیم کرنے جا رہے ہیں جو آئین سے ہی متصادم ہے. انہوں نے کہا پارلیمنٹ سپریم ہے لیکن آئین سے متصادم کوئی ترمیم کرے گی تو اس کی تشریح کرنی ہوگی. انہوں نے کہا ہم سڑکوں پر نکلنے لگے ہیں، پارٹی کو تیار کر رہنے کا حکم دے دیا ہے، ہدایت کر دی ہے. جیسے ہی ہم نے سمجھا یہ ملک کے لیے اب نقصان دہ ہوتے جا رہے ہیں جو ہم سمجھ رہے ہیں، تو ہم اسٹریٹ پاور کا پرامن طریقے سے مظاہرہ کریں. انہوں نے کہا کہ خواجہ آصف نے کہا ہے کہ جنرل باجوہ ایکسٹینشن چاہتا تھا. یہ وزیر دفاع کہہ رہے ہیں، کوئی عام شخص نہیں کہہ رہا. اور یہی میرے موقف کی تائید ہے. اس کا مطلب ہے نواز شریف اور مسلم لیگ نون اور قمر جوید باجوہ آپس میں رابطے میں تھے. خود خواجہ آصف نے یہ بھی کہا کہ نواز شریف کو لندن عدالتوں نے، حکومت نے نہیں، خواجہ آصف نے بجایا تھا. تو اس کا مطلب ہے سازش تو عمران خان کے خلاف ہوئی، پی ٹی آئی حکومت کے خلاف ہوئی کہ میں پرائم منسٹر اور پاکستان عمران خان تھا تو میرا آرمی چیف نواز شریف کے ساتھ ایک سزا یافتہ مجرم کے ساتھ سودے بازی کر رہا تھا. انہوں نے کہا جنرل باجوہ اپنی ایکسٹینشن کے لیے میری حکومت گرائی، لیکن وہ بھی خواجہ آصف کے مطابق حکومت بھی تین لوگوں کے ساتھ وعدے ورید کر رہی تھی. نواز شریف اور شہباز شریف کی شرط تھی کہ جنرل فیض کو ہٹائے. عمران خان کے مطابق نواز شریف اور شہباز شریف کی شرط تھی، اور دوسری طرف خواجہ آصف صاحب کہتے ہیں کہ جنرل فیض ان کے ساتھ رابطے مرتا اور انہیں کہتا تھا کہ مجھے اگر آپ آرمی چیف بناؤ گے تو میں پی ٹی آئی کو فکس کر دوں گا. انہوں نے کہا اتنے متضاد بیانات پر تو انڈیپینڈنٹ سپریم کورٹ کا کمیشن ہی بننا چاہیے. جنرل فیض کو ہٹانے پر میری جنرل باجوہ سے تلخی ہوئی تھی. آئی بی کی رپورٹس تھی کہ موجودہ اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان ہر وقت جنرل باجوہ کے پاس بیٹھا رہتا ہے. غالباً جنرل باجوہ صاحب کے سمدی صابر مٹھو صاحب ملک احمد خان صاحب کے پرانے جاننے والے ہیں، وہ جس کی وجہ سے ملک احمد خان کی جنرل باجوہ کے ساتھ بھی قربت ہو گئی. اور جب پہلی دفعہ حکومت گرائی گئی تو ملک احمد خان کو کہا، بعد میں حمزہ شہباز وزیر اعلیٰ بن گیا. یہ ایک تلخ حقیقت ہے جو پوری میڈیا اور دنیا اس پر بات کر چکی ہے. جنرل فیض کو اس لیے نہیں ہٹانا چاہتا تھا کیونکہ وہ طالبان اور افغانستان حکومت کے ساتھ انگیج تھا. میرا ذاتی ایجنڈا نہیں تھا. وہ سنہری موقع تھا کہ پاکستان میں دہشت گردی ختم کرنے کا. انہوں نے کہا جنرل فیض کے طالبان کے ساتھ اچھے تعلقات تھے اور یہ مجھے خود قمر جوید باجوہ صاحب بتاتے تھے. 2-3 سال تک طالبان کے ساتھ مذاکرات کرتا رہا. میں بار بار جنرل باجوہ کو کہتا رہا کہ فیض کو نہ ہٹائیں. جنرل باجوہ اپنی ایکسٹینشن کے لیے جنرل فیض کو ہٹایا اور آئی ایس آئی کو پی ٹی آئی کے پیچھے لگا دیا. یہ عمران خان صاحب نے اڈیالہ جیل میں گفتگو کی ہے. انہوں نے الزام لگایا ہے. انہوں نے کہا نا جنرل فیض حمید ہمارا اثاثہ تھے، انہیں ضائع کر دیا گیا. لیکن میں نے کبھی کسی سے غلط مدد نہیں لی. انہوں نے کہا ہمیں کہتے ہیں کہ ہم نے طالبان کے ساتھ معاہدہ کیا اور انہیں واپس لا کر ٹھہرایا. ایسی بات ہے تو اب کراس بارڈر دہشت گردی کیوں ہو رہی ہے؟ اب تو میں وزیر اعظم نہیں ہوں، اب تو میری پالیسیاں نہیں چل رہی. ہمارے دور میں کیوں دہشت گردی نہیں ہوئی؟ اس کا جواب دے. انہوں نے کہا کہ جنرل فیض اور ظلم خلیل زادہ اور طالبان کو میرے پاس لے کر آیا تھا. اب جتنی دہشت گردی ہو رہی ہے اس کا ذمہ دار باجوہ کو ٹھہراتا ہوں. عمران خان صاحب کے مطابق انہوں نے کہا آج طالبان ہمارے خلاف ہو چکے اور روزانہ ہمارے پاک فوجی افسر اور جوان شہید ہو رہے ہیں. تو شہید کی جو موت ہے قوم کی حیات ہے. انہوں نے کہا میری جو مرضی آپریشن کر لے، یہ سرحد کراس کرے دوسری جانب چلے جائیں گے اور دوبارہ واپس آ جائیں گے. ناظرین، دوسری طرف دعویٰ کیا گیا ہے آئی ایس پی آر کے مطابق کہ لیفٹنٹ جنرل ریٹائرڈ فیض حمید کے بعد مزید 3 ریٹائرڈ فوجی افسران، جن میں 2 بریگیڈیئر صاحبان ہیں اور ایک کرنل صاحب ہے، کو تحویل میں لے لیا گیا ہے. گرفتاری لفظ غلط ہے، جو ان کے مطابق تحویل میں لے لیا گیا ہے. آئی ایس پی آر کے مطابق تینوں فوجی افسروں کو فوجی نظم و ضبط کی خلاف ورزی پر تحویل میں لیا گیا ہے اور بعض ریٹائرڈ افسران اور ان کے ساتھیوں کے خلاف سیاسی مفادات کے لیے عدم استعمال کو ہوا دینے کے اقدامات پر تفتیش کی جا رہی ہے.
ذرائع کے مطابق فوجی تحویل میں لیے گئے تینوں افسران کے نام بھی سامنے آ گئے ہیں۔ گرفتار افسران میں 2 بریگیڈیئر اور 1 کرنل۔ میں نے گزارش کی ہے بریگیڈیئر غفار نعیم گرفتار افسران میں شامل تینوں افسران پیغام رسانی کرتے تھے۔ تینوں افسران سیاسی جماعت اور لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید کے درمیان رابطہ کاری میں شامل تھے، یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے، تاہم اس کی حتمی بات ISPR کی ہوگی۔ دونوں بریگیڈیئر صاحبان کا تعلق بھی چکوال سے دعویٰ کیا جا رہا ہے اور یہ جنرل فیض حمید کے قریبی منظور نظر ساتھی تھے جو ریٹائرمنٹ کے بعد بھی سیاسی پیغام رسانی کرتے تھے۔ لیکن ناظرین نے سیدھا جواب دے دیا۔ ایک طرف تو وزیر دفاع نے کہہ دیا کہ ان کا نواز شریف جب مجرم تھے جنرل فیض حمید اور باجوہ سے رابطہ تھا، وہ ایکسٹینشن چاہتے تھے، وہ آرمی چیف بننا چاہتے تھے، تو نواز شریف کس کیپیسٹی میں کر رہے تھے؟ وہ تو ملک میں ان کے پاس کوئی عہدہ ہی نہیں تھا۔ یہ ساری باتوں میں سوال سے سوال نہیں کر رہے ہیں، لیکن حساس معاملے کی نوعیت دیکھتے ہوئے ہاں حکومت بکھلا چکی ہے۔ مریم نواز نے پولیس کو جس طرح استعمال کر رہی ہے، اس سے عوام میں خوف و ہراس پیدا ہے، لاقانونیت ہے، انسانی حقوقی پامالی ہے، جبکہ ہمیں امید ہے کہ آنے والے دنوں میں مزید تحقیقات کے بعد اصل ذمہ داروں کو، جو بھی ملک میں سیاسی عدم استحکام پیدا کرنا چاہ رہا ہے، ان کے خلاف کارروائی ہوگی اور عدالتوں سے بڑے فیصلے حکومت کی جانے کا باعث بن سکتے ہیں۔ اور جو محسوس نشستوں کا تفصیلی فیصلہ لکھا جا رہا ہے، اس کے بعد ملک ایک نئے ٹرن کی طرف جائے گا اور یو ٹرن لیا جائے گا، جس سے حکومت اپنے پاؤں سے اکھڑ کر لڑکھڑا کر گرتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو، پاکستان